जी दोस्तों, तो पिछले वीडियो में मैंने एक रिएक्शन दिया था। एक चूतिया जो है वो कट्टर दिमाग जो है, फ्रस्ट्रेटेड बीमार जहन जो है, ताहिर ताहिर रहमान, ताहिर मलिक, पता नहीं क्या नाम था इसको, कमीने का, घटिया चूतिए नीच इंसान का, जिसने जो है वो एतराज उठाया उसके दुर्दाना जो उसकी मर्जी है भाई, जो चाहे वो लिबास पहने, जो चाहे वो एक्ट करे, उससे कौन सा नुकसान पहुंचाए। किसी को जख्मी करके आइए, कत्ल करके आइए, कौन से मुआशरे में क्या नुकसान उसको साबित तो करो, पेश तो करो, पता तो चले। इतने सारे मसाइल हैं, उस वीडियो में मैंने तफसीलन बात की है उस पर। तो अभी इनकी तो ये सोच है ना भाई, ये जो बीमारी, ये जो वायरस, ये जो जरासीम जो इस बीमारी के आ रहे हैं, ये जो कटर दिमाग, फ्रस्ट्रेटेड दिमाग, जो पोर्न में नंबर वन है पाकिस्तान देखने में, और उनके दिमाग में हर वक्त सेक्स ही चलेगा ना, औरतें ही चलेंगी ना, लिबास ही उनका चलेगा ना, वही उनके दिमाग में होगा ना, लिबास, और हर वक्त उनको देखना, और ये वो इतने सोफिस्टिकेटेड, और ये वो स्टूडियो कोट कोट बन बन के आते हैं, और अंदर इनका ये गटर भरा हुआ है, अंदर इनका पखाना भरा हुआ है। बाहर से बस इनकी शक्ल ऐसी लगती है भाई, पता नहीं। तो ये भी हराम है ना, ये तस्वीर, ये वीडियो, ये सब हराम है तुम्हारे इस्लाम के मुताबिक। अगर तुम लिबास पे भी इतराज कर रहे हो कि वो क्यों नहीं है, वो भी तो इसी स्टैंडर्ड, इसी ओरिजिनलिटी, इसी बीमारी, इसी इस्लाम, इसी जो है इंटरप्रिटेशन जो भी आपकी है, उससे ही आ रही है ना। तो वहां पे तुम लोग अपने मतलब है तो वहां पे आ रहे हो, वो जो हराम चीज है उसको, वीडियो को, इस तस्वीर को, उसको उससे फायदा उठा रहे हो, वो हराम नहीं है। और ये लिबास जो है हराम हो गया, ये ऐसा डांस जो है वो हराम हो गया, ये चीज हराम हो गई। एक आर्ट, एक फन जिसपे लोगों को तारीफ करनी चाहिए, ये उल्टा कमीना, घटिया, नीच कुत्ता जो है, कुत्ते की तौहीन हो जाएगी इसको कुत्ता बोलना, इसका सुअर इंसान, ये उसकी उस पर इतराज कर रहा है। तो अभी ये मैं कुछ स्क्रीनशॉट वगैरह के, आपकी तो यार क्या आपकी तारीख रही है इस्लाम की, आपकी जो जो हदीसें भरी पड़ी हुई है, आपका पूरा जो है ना, ये हदीसें जो सलमान, मोहम्मद बिन सलमान ने ये गटर में फेंक दी है, समझेगी आपकी सारी हदीसें, उसको इनकार कर दिया है कि ये भाई बाद में जो है वो लिखी गई, और ये खिला, बिल्कुल ये गैर इखलाकी, गैर इंसानी उस पर मबनी है, गदों पे। आशा की उम्र 6 साल थी, रसूलुल्लाह उनकी छोटी उम्र की वजह से अपनी मनख्वाह के साथ मुबाशरत नहीं कर सकते थे, लिहाजा अपन मखसूस उज़्वे मखसूस उनकी रानों के दरमियान में रखकर आहिस्ता आहिस्ता रगड़ा करते थे, क्योंकि रसूलुल्लाह को दूसरे मोमिनों के बरक्स अपने उज़्वे मखसूस पे पूरे कंट्रोल था, दखूल से परहेज फरमाते थे। वाह भाई वाह, बड़ा सब्र, बड़ा जो है ना वो पेशेंस जो है ना, बड़ा वो होना चाहिए इस पे। बहरहाल तो मैं क्या करूं यार, मैं कोई गुस्ताखी नहीं करना चाह रहा हूँ, उनकी बहुत मैं इज्जत करता हूँ, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन ये आपकी, आप झूठा साबित करो ना यार, ये मैं खुद कहता हूँ ये गलत हदीस है, ये झूठी है। लेकिन आपका, आपकी जो ये है, इनके अलावा भी बहुत सारी हदीसें हैं, इनके अलावा भी बहुत सारी जो है वो गैर अखलाकी, गैर इंसानी है, उनसे भी इनकार करो ना, वो भी फेंक दो गटर में। वो जो पूरी की पूरी सही बुखारी, सही मुस्लिम है, उसमें भी हजारों हदीसें जो कि गैर इंसानी है, ऊँट के पेशाब वाली हैं, हलाला वाली हैं, शादी गवाही वाली है, बच्चों की शादी करने वाली है, बालिग कब होना चाहिए ये सोचने तक नहीं कि जहनी जिस्मानी तौर पे जब तैयार हो, और वो अपनी मर्जी हो उसकी, हमारे तो बचपन में ही तय कर देंगे, ये इसकी हम देंगे, ये इसकी, जैसे मिल्कियत है बाप की, जैसे वो मिल्कियत है। तो वही मैं, वो जो ताहिर कसीम कमीने किस्म का को जो एतराज कर रहा था उसके डांस पे, उसके लिबास पे, भाई उसका बाप तक जो है ना वो उसके जरिए से पैदा हुई, वो उसकी भी मिल्कियत नहीं है, वो भी इतराज नहीं कर सकता उस पे। तो तुम कौन होते हो, घटिया दिमाग। अच्छा, ये कम उम्र नाबालिग बच्चियों के साथ जमा के बाद लड़की पर गुस्ल वाजिब है या नहीं। अब मसला ये है कि कम उम्र नाबालिग बच्चियों रेप के बाद, अभी यासपीर असद ने फातिमा का रेप किया ना, बेचारा का नीचे धड़ खूनम खून, मर गई बेचारी, कत्ल हो गई, फिर भी वो जिंदा बच गया, झूठ बोल के, ये वो सहारा लेके। इसी आपके इस्लाम की दियत और किसास के कानून से कितने कातिल रेपिस्ट बच जाते हैं पाकिस्तान में, उस पर बात करो ना, वो मसाले है ना। तो अभी मसला यहाँ पे कि भाई कम उम्र नाबालिग बच्ची के साथ अगर जिन्ना उसने रेप किया है तो उस पे है या नहीं गुस्ल वाजिब नहीं। मसला इनका ये है कि गुस्ल करना है या नहीं करना, ये मसला ही नहीं है कि भाई क्यों उसने ज्यादती ज्यादती ही क्यों की बच्ची के साथ,
یا لڑکوں کے ساتھ آپ کے آئے دن جو مدرسوں میں مولوی کرتے ہیں جو چھوٹ جاتے ہیں، ان کے بڑے بڑے ابتسام الہی ظہیر جیسے سور کمینے گھٹیا قسم کے لوگ انہی کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں ان مولویوں کو. تو یہ بھی تو یہ طاہر وغیرہ جو دانا پہ الزام لگا رہا تھا یا اعتراض کر رہا تھا، یہ بھی تو اسی کی نسل کا، اسی کے جو ہے ساگے، وہی دماغ جو ہے وہ اسی کا ہی ہے نا. تو یہ دیکھیں، یہ اسلام کی یہی مسائل ہے. استنجاب کے میں 3 انگلیاں استعمال کرنی ہے وہاں پہ ڈالنے کے لیے یا 2 کرنی ہے، یہ مسائل ہے ان کے. یہ مسئلہ ہی نہیں ہے کہ کسی بچی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا کیا. اب یہ دیکھیں، یہ مسئلہ ہی لکھا ہے اس میں، چھوٹی کسی اگر کسی مرد نے صحبت کی جو بھی ابھی جوان نہیں ہوئی ہے تو اس پر غسل واجب نہیں ہے، لیکن عادت ڈالنے کے لیے اس سے غسل کرانا چاہیے. اور یہ فرات ہاشمی جو منہ پورا ڈھاکی، ابھی تصویر بھی حرام ہے، تم ویڈیو پہ ہی کیسے آ رہی ہو؟ جہالت پھیلانے والے یہ گٹر دماغ جو ہے نا ان کے. ابھی یہ دیکھیں، حضرت امام رسول سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حبیب بنت عباس کو دیکھا. اس وقت وہ دودھ پتی بچی سے کچھ بڑی تھی، تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر عباس کہ یہ بیٹی میری زندگی میں جوان ہو گئی تو میں اس سے شادی کروں گا. اب میں کیا کروں یار، آپ خود ہی اس کو بول دیں کہ بھائی یہ غلط حدیث ہے، یہ جھوٹی ہے یہ. ورنہ تو اگر کوئی پڑھے گا، غیر مسلم پڑھے گا، کہے گا شرم نہیں آتی ہے اس کو، ایسی بات کر رہا ہے یہ. دودھ پیتی بچی، یہاں پہ تو یورپ میں آپ بڑے عمر کی بھی ہوں، کوئی نگاہ تک نہیں دیکھتا. میں اسی لیے تو اس پہ بھی بات کرتا ہوں کبھی کبھی کہ بھائی حجاب ہے، یہ جو عربی عورتیں اپنے آپ کو گھٹن زدہ، مجبور زدہ، پھر کہتے ہیں کہ چوائس ہے حجاب. دھوپ میں گرمی میں بھی انہوں نے گھٹن سفوکیشن یہ حجاب جو ہے پہنا ہوا ہے. لیکن میں کہتا ہوں کہ بھائی کیوں؟ پاکستان میں تو ٹھیک ہے، آپ کو خطرہ ہے مردوں کی، ابھی ان طاہر جیسے ان کمینے جیسے لوگوں کی ہے ہی جو کوئی نظر اس طرح کی ہے کہ وہ ان سے آپ کو سیفٹی کا خطرہ ہے. یہاں کون سا آپ کا سیفٹی کا خطرہ ہے کہ یہاں پہ بھی آپ نے یہ اپنا گھٹن پہنی ہوئی ہے، سفوکیشن پہنی ہوئی ہے یا حجاب پہنا ہوا ہے. Only about 1% of British population is Pakistani men, but according to Cockburn report, they committed 80% of gang rapes. Only 3.6% of gang rapes were committed by white men. تو یہ دیکھیں، پاکستان میں بھی ان کی حالت یہ ہے، ان سور دماغوں کی، ریپ کرنا. اور یہاں باہر یورپ میں بھی، یو کے میں بھی سب سے زیادہ ریپسٹ جو ہے یہ پاکستانی ہوتے ہیں. ٹاپ 10 سب سے ریٹ ٹو سیکسول آفینسز چلڈرن ان جرمنی. سب سے زیادہ ریپ کرنے والے افغانی، الجیرین، گینی، پھر پاکستانی آ جاتے ہیں، کولمبیا، پھر عراقی. عراق میں تو 9 سال کی بچی سے بھی کمینے نے شادی کی، اور وہ اس کا آ رہا ہے اوپر ویڈیو بڑی اس سے وہ پیش کریں گے بھائی ہم سنت پہ عمل کر رہے ہوں کہ سنت پہ عمل ہو سکتا ہے، یہ کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ آپ اس کی کیوں نہیں بیماری سے جان چھڑاتے؟ یہ بھی گینگ ریپس کے بارے میں جو 80% ہے پاکستانی، انہیں اسی کے بارے میں رپورٹ ہے. اور عائشہ کی ایج جو ہے وہ ثابت ہے کہ 6 سال کی میں ہوئی، پھر 9 سال کی عمر میں انہوں نے باشرت کی. اور یو کے میں جو ہے وہ 7% پاپولیشن ہے مسلمس کی، اور انپلائڈ ہے 44%. یہ فری میں مفت میں جو ہے چیریٹی پہ، اس پہ گورنمنٹ کے اس پہ پلیں گے محنت کر کے. اور ویسے بڑے حلال حرام کا جو ان کا ہوگا نا، ویسے بڑے حلال حرام اپلیکیشن، وہ جو لاکھوں کماتے ہیں اپلیکیشن پہ، وہ بسکٹ جیلی اس پہ بھی دیکھیں گے جو ہے موبائل کھول کے، وہ حلال حرام جو ہے وہ دیکھیں گے. باقی یہ حلال حرام نہیں دیکھیں گے کہ بھئی آپ مفت میں جو ہے فری میں رہ رہے ہو، ان کا کھا رہے ہو، پی رہے ہو، رہ رہے ہو، اور ان سے نفرت کر رہے ہو. یہاں پہ شرعی ہونا چاہیے، یہاں پہ یہ ہونا چاہیے، ان کا لباس ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہی تو دماغ میں کچرا تم لوگ بھرا ہوا، پھر ادھر آ جاتے ہو. کیوں آتے ہو پھر ادھر؟ نکلو، جان چھوڑو، یہاں کا بھی ماحول خراب کر رہے ہو. اپنے ملک میں تو تمہارا جو ہے وہ یہ طاہر جیسے دردانہ پہ الزام لگا، اپنے ملک میں تو یہ تمہاری حالت ہے کہ یہ جو تمہارے پخانے کے گٹر بہہ رہے ہیں، یہ تمہارے منہ سے اعتراض کے لباس پہ اعتراض، ڈانس پہ اعتراض، اس پہ اعتراض، گٹر بھرا ہوا ہے دماغ میں، ہر وقت سیکس سیکس سیکس، عورت، اور یہ چلتا ہے. تو یہی ہے کہ جاؤ، نکلو یہاں سے. یہاں پہ آ کے کیوں خراب کر رہے ہو یورپ کو، اپنے جیسا کٹرستان بنا رہے ہو.